बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है कि आप बहुत से खुदावंद आलम खैरियत से होंगे। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। 16 फरवरी 1971 को पाकिस्तान की बड़ी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल अब्दुल हामिद खान ने हुन्सा में मुनक्कद होने वाली एक तकरीब में शराए पराक्रम का इफ्तिताह किया। ये शराब मगरबी पाकिस्तान के इंतहाई शुमाली इलाकों हुन्सा और गिलगित को अवामी जमहूरिया चीन के सूबा सिक्योंग के शहर काशगर से मिलाती है। शराए पराक्रम इस कदीम शराए रेशम की जगह तामीर हुई है, जहाँ से पुराने ज़माने में हिंदुस्तान से चीन को जाने वाले तजारती काफिले गुजरा करते थे। वक्त के साथ साथ ये शराब बंद हो गई, मगर चीन और पाकिस्तान के दरमियान बढ़ते हुए दोस्ताना और तजारती रवाबत के पेश नज़र इस शराह को आज साल तामीर किया गया और इसे शराए पराक्रम का नाम दिया गया। शराए पराक्रम के इफ्तिताह के मौके पर चीन के वज़ीर मवासलात मिस्टर जांग की और पाकिस्तान की बड़ी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल अब्दुल हामिद खान ने अपनी हुकूमतों की जानिब से दस्तावेज़ात पर भी दस्तखत किए। शराए पराक्रम पाकिस्तान को चीन से मिलाने का ज़मीनी ज़रिया है। इसे पराक्रम हाईवे और शराए रेशम भी कहते हैं। ये दुनिया के अजीम पहाड़ी सिलसिलों पराक्रम और हमारिया को अबूर करती है। दर्रा खंजराब के मुकाम पर सदा समंदर से इसकी बुलंदी 4693 मीटर है। ये चीन के सूबा सिक्योंग को पाकिस्तान के शुमाली इलाकों से भी मिलाती है। ये दुनिया की बुलंद तरीन बैनुल-अक़वामी शहरा भी है। शराए रेशम या शराए पराक्रम ज़माना कदीम ही से एक अहम शराह की अहमियत रखती है, जिसकी वजह से चीन की बहुत सी अजनास दुनिया के दूसरे खतों तक पहुँचती थी। क्योंकि इन अजनास में ख़ास जिन्स रेशम की थी, इसलिए इस शराह का नाम ही शराए रेशम पड़ गया था। जब चीन की अजनास तजारत बहरी रास्ते से खलीज फारस तक पहुँचने लगी तो ये शराह रफ्ता रफ्ता बंद हो गई। यौम पाकिस्तान के बाद जब अवामी जमहूरिया चीन और पाकिस्तान में दोस्ती के लाजवार रिश्ते استوار हुए तो इस शराह की असर तामीर का सवाल भी सामने आया। 3 मई 1962 को दानिश दोस्त ममालिक ने एक माहिदे पर दस्तखत किए, जिसकी रूह से 1969 में शराए रेशम का वो हिस्सा बहाल हो गया जो पाकिस्तान की शुमाली सरहद तक आता था। इसके साथ ही इस कदीम शराह की दोबारा तामीर का आगाज़ भी हुआ और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से 62 मील के फासले पर अवेलियों का मकाम इस शराह का नुक्ताए आगाज़ ठहरा। कोई 500 मील तवील ये अजीम शराह, जिसे दुनिया का 8वां अजूबा भी कहा जाता है, 1978 में मुकम्मल हुई। इस शराह की तामीर में पाकिस्तानी फ़ौज के इंजीनियर्स और चीनी माहिरीन ने एक दूसरे के दोस्त बदोश काम किया। ये शराह गिलगित और हुन्सा के इलाकों को दर्रा खंजराब के रास्ते में चीन के सूबा सिक्योंग से मिलाती है। यह सतह समंदर से 15,100 फुट बुलंद है। इस अजीम शराए पराक्रम की तामीर 9 का आगाज़ 16 फरवरी 1971 को हुआ और तामीर मुकम्मल होने के बाद 18 जून 1978 को इसका बाज़ाब्ता इफ्तिताह हुआ। शराए पराक्रम की तामीर का आगाज़ 1966 में हुआ और तकमील 1978 में हुई। शराए पराक्रम की कुल लंबाई 1300 किलोमीटर है, जिसका 887 किलोमीटर हिस्सा पाकिस्तान में है और 413 किलोमीटर चीन में है। ये शराह पाकिस्तान में हसन हब्दाद से शुरू होती है और हरीपुर, हज़ारा, अब्टाबाद, मनसेरा, बेशाम, दासू चलास, जिगलोट, गिलगित, हुन्सा नगर और खंजराब से होती हुई चाइना में काशगर के मुकाम तक जाती है। इस सड़क की तामीर ने दुनिया को हैरान कर दिया है, क्योंकि एक अरसे तक दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां ये काम करने से आजिज रही। एक यूरोप के मशहूर कंपनी ने फ़ज़ाई सर्वे के बाद इसकी तामीर को नामुमकिन करार दे दिया। मौसमों की शिद्दत, शदीद बर्फबारी और लैंडस्लाइडिंग जैसे खतरात के बावजूद इस सड़क का बनाया जाना बहरहाल एक अजूबा है, जिसे पाकिस्तान और चीन ने मिलकर मुमकिन बनाया। एक सर्वे के मुताबिक इसकी तामीर में 810 पाकिस्तानी और 82 चीनी अपनी जान से आग धो बैठे। रिपोर्ट के मुताबिक शराए पराक्रम के सख्त और पथरीले सीने को चीरने के लिए 8000 टन डायनामाइट इस्तेमाल किया गया और इसकी तकमील तक 30 बिलियन क्यूसिक मीटर संगलाख पहाड़ों को काटा गया। ये शराह क्या है? बस अजूबा ही अजूबा। कहीं दिलकश तो कहीं पुरअसरार, कहीं पुरसुकून तो कहीं बल खाती, शोर मचाती, कहीं सवाल करती तो कहीं जवाब देती। इसी सड़क किनारे सदियों से बसने वाले लोगों की कहानियाँ सुनने का तजस्सुस, तो कभी सड़क के साथ साथ पत्थरों पर सर्फ पटकने, दरियाए सिंध की तारीफ जानने का तजस्सुस। शराए पराक्रम का नुक्ता आगाज़ ज़िला हज़ारा में है, जहाँ के हरे भरे नज़ारे और बारौनक वादियों थाकोट तक आपका साथ देती हैं।
تھاکوٹ سے دریائے سندھ بل کھاتا ہوا شہرائے قراقرم کے ساتھ ساتھ جگلوٹ تک چلتا ہے، پھر سکردو کی طرف مڑ جاتا ہے۔ تھاکوٹ کے بعد کوہستان کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے، جہاں جگہ جگہ دور بلندیوں سے اترتی پانی کی ندیاں سفر کو یادگار اور دلچسپ بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ کوہستان کے بعد چلاس کا علاقہ شروع ہوتا ہے، جو کہ سنگلاخ پہاڑوں پر مشتمل علاقہ ہے۔ چلاس ضلع دیامیر کا ایک اہم علاقہ ہے، اس کو گلگت بلتستان کا دروازہ بھی کہا جاتا ہے۔ ناران سے بازریا بابو سر ٹاپ بھی چلاس تک پہنچا جا سکتا ہے۔ چلاس کے بعد شرائے قراقرم نانگا پربت کے گرد گھومنے لگ جاتی ہے اور پھر رائے کوٹ کپول آ جاتا ہے۔ یہی مقام ہے جہاں سے فیری، میڈوز اور نانگا پربت جیسے کیمپ جانے کے لیے جیپیں کرائے پر ملتی ہیں۔ رائے کوٹ کے بعد نانگا پربت دریائے سندھ اور شرائے قراقرم کا ایک ایسا حسین امتزاج بنتا ہے کہ سیاحوں کو کچھ وقت کے لیے خاموش ہونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اس کے بعد گلگت ڈویژن کا آغاز ہو جاتا ہے، جس کے بعد پہلا اہم مقام جگلوٹ آتا ہے۔ جگلوٹ سے استور، دیوسائی اور سکردو بلتستان کا راستہ جاتا ہے۔ جگلوٹ کے نمایاں ہونے میں ایک اور اہم بات بھی ہے، یہاں پر دنیا کے 3 عظیم ترین پہاڑی سلسلے کو ہمالیہ، کو ہندوکش اور قراقرم اکٹھے ہوتے ہیں، اور دنیا میں ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں 3 بڑے سلسلے اکٹھے ہوتے ہوں۔ جگلوٹ کے بعد شمالی علاقہ جات کے صدر مقام گلگت شہر کا آغاز ہوتا ہے، جو تجارتی، سیاسی اور معاشی خصوصیات کے باعث نمایاں حیثیت رکھتا ہے۔ نلتر، اشکومن، وزر، شندور وغیرہ بذریعہ جیپ یہیں سے جایا جاتا ہے۔ گلگت سے آگے نگر کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے، جس کی پہچان راکا پوشی چوٹی ہے۔ آپ کو اس خوبصورت اور دیو ہیکل چوٹی کا نظارہ شرائے قراقرم پر جگہ جگہ دیکھنے کو ملے گا۔ نگر اور خنزا شرائے قراقرم کے دونوں اطراف میں آباد ہیں۔ یہاں پر آ کر شرائے قراقرم کا حسن اپنے پورے جوبن پر ہوتا ہے۔ میرا نہیں خیال کہ شرح کے اس مقام پر پہنچ کر کوئی سیاح حیرت سے اپنی انگلیاں دانتوں میں نہ دباتا ہو۔ پاسو کونز اس بات کی بہترین مثال ہے۔ خنزا اور نگر کا علاقہ نہایت خوبصورتی کا حامل ہے۔ بلند چوٹیاں، گلیشیئرز، آبشاریں اور دریا اس علاقے کا خاصہ ہیں۔ اس علاقے کے راکا پوشی، التر، بطورا، کنیانگ، کش، دستگیل سر اور پسو نمایاں پہاڑ ہیں۔ عطا آباد کے نام سے 21 کلومیٹر لمبائی رکھنے والی ایک مصنوعی لیکن انتہائی دلکش جھیل بھی ہے، جو کہ پہاڑوں کے گرنے سے وجود میں آئی۔ سست کے بعد شرائے قراقرم کا پاکستان میں آخری مقام خنجراب پاس آتا ہے۔ سست سے خنجراب تک کا علاقہ غیر آباد ہے، دشوار پہاڑوں اور مسلسل چڑھائی پر خنجراب پاس پر شرائے قراقرم کی اونچائی 4693 میٹر ہے۔ اسی بنا پر اس کو دنیا کے بلند ترین شرح کہا جاتا ہے۔ خنجراب میں دنیا کے منفرد جانور پائے جاتے ہیں، جس میں مارخور، بیڑیں، برفانی چیتے، مارموٹ، ریچھ، یاک مارخور اور نیل گائے وغیرہ شامل ہیں۔ اسی بنا پر خنجراب کو نیشنل پارک کا درجہ مل گیا ہے۔ اس سڑک پر آپ کو سرسبز پہاڑوں کے ساتھ ساتھ پتھریلے اور بنجر پہاڑی سلسلے اور دیو قامت برفانی چوٹیوں، دریاؤں کی بہتات، آبشاریں، چراگاہیں اور گلیشیئر سمیت ہر طرح کے جغرافیائی نظارے دیکھنے کو ملتے ہیں، جو نہ صرف آپ کا سفر خوبصورت بناتے ہیں بلکہ آپ کے دل و دماغ پر بھی گہرا اثر چھوڑتے ہیں۔ شرائے قراقرم محض ایک سڑک نہیں بلکہ یہ دنیا کا 8واں عجوبہ ہے۔